हेलो गाइस, वेलकम बैक इन माय न्यू वीडियो। ये कोई गेम वेम की वीडियो नहीं होने वाली, बल्कि ये होने वाली है एक स्टोरी की वीडियो। जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि हर संडे होगा एक स्टोरी, मज़े की स्टोरी टाइम। तो उसी तरह आज स्टोरी टाइम आज सुनाई लगी मैं आपको बाम्बी की स्टोरी। चलें, ये है बाम्बी जो एक हिरन है, ये है बाम्बी की माँ जो एक कैंगरू जैसी लगी रही है कुछ, और ये है शेर जंगल का बादशाह, ये है खरगोश, और ये है छोटा प्यारा सा खरगोश, और ये खरगोश की माँ। चलें स्टार्ट करते हैं। किसी घने जंगल में एक हिरनी के यहाँ एक बहुत ही प्यारा बच्चा पैदा हुआ। इस रोज़ मौसम भी बहुत खुशगवार था, इसलिए तमाम जानवर हिरनी के नए बच्चे को देखने आए। जंगल का बादशाह शेर भी बच्चे को देखने आया। दरअसल नया बच्चा बहुत ही खूबसूरत था, जो बिल्कुल किसी शहजादे की तरह नज़र आता था। इसका मतलब ये था कि वो बच्चा बड़ा होकर तमाम हिरनों का सरदार बनेगा। परिंदे खुशी के गाना गा रहे थे और जंगल में हर तरफ खुशी का समा था। ये है हिरनी का बच्चा बाम्बी, हिरनी की माँ। शेर आया ये परिंदे भी गाने गा रहे। एक छोटा बहुत ही प्यारा खरगोश का बच्चा भी अपनी माँ के साथ हिरनी के बच्चे को देखने आया। उसके नए बच्चे की माँ से पूछा कि वो इसका क्या नाम रखेगी। उसने मुस्कुरा कर अपने बच्चे की तरफ देखा और बोली, मैं इसका नाम बाम्बी रखूंगी। खरगोश का बच्चा बोला, ओह ये बहुत ही प्यारा मज़ाहिया नाम है। लेकिन उसकी माँ ने उसे प्यार से रख दिया, मीन्स को इग्नोर कर दिया। फिर खरगोश के बच्चे और बाम्बी में दोस्ती हो गई। बाम्बी खरगोश के बच्चे के साथ बहुत खुश रहता था। ये बाम्बी की माँ, ये खरगोश की माँ, और ये खरगोश के और इसके बच्चे। जल्द ही उसने बहुत कुछ सीख लिया। एक दिन बाम्बी की माँ उसे एक बहुत ही खूबसूरत जगह पर लेकर गई, जहाँ हर तरफ हरी भरी घास थी। बाम्बी की माँ ने उसे बताया कि ये जगह चरागाह है। वहाँ बाम्बी को एक छोटी हिरनी मिली। वो हिरनी बहुत ही प्यारी थी। पहले बाम्बी उसे देखकर थोड़ा सा घबराया, लेकिन फिर दोनों आगे पीछे भागने लगे और खेलने में मसरूफ़ हो गए। अचानक बहुत ज़ोर से शोर की आवाज़ें आने लगी, जिन्हें सुनकर तमाम जानवरों ने भागना शुरू कर दिया। दरअसल वो इंसानों के बोलने की आवाज़ थी। जंगल के बादशाह ने सबको अपने अपने घरों को जाने का मशवरा दिया। बाम्बी भी अपनी माँ की गोद में छुप गया। कुछ दिन बाद मौसम सर्मा शुरू हो गया। मौसम के शुरू में बाम्बी ने बहुत मज़ा किया। खरगोश के बच्चे ने बाम्बी को बर्फ़ पर फिसलना सिखाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो हर बार नाकाम हो जाता बेचारा। सर्दियों का मौसम तमाम जानवरों के लिए मुश्किल था, क्योंकि हरी हरी घास बर्फ के नीचे छुप गई। बाम्बी जो ही घने जंगल में पहुंचा, उसे अपनी माँ कहीं नजर न आई।
وہ ہمیشہ اس کے پیچھے ہوتی تھی، لیکن اب وہ کہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ وہ اب وہاں نہیں تھی۔ بامی نے اچانک دیکھا کہ وہاں جنگل کا بادشاہ شیر کھڑا ہے۔ گائے بامی کی ماں کہاں چلی گئی؟ بادشاہ نے اسے بتایا کہ اب اس کی ماں اس کے ساتھ نہیں ہوگی۔ اب اسے خود چلنا اور گھنے جنگل میں راستہ تلاش کرنا سیکھنا ہوگا۔ بامی سمجھ گیا کہ اب اس کی ماں کے بغیر ہی رہنا سیکھنا ہوگا۔ اب بلکہ تنہا تھا۔ وہ اداس تھا اور اپنی ماں کے متعلق سوچ رہا تھا۔ رفتہ رفتہ سردیاں ختم ہو رہی تھیں۔ کچھ دن بعد بہار آ گئی۔ ہر طرف پھر سے سبزہ ہی سبزہ تھا۔ اب بامی نے تنہا رہنا سیکھ لیا تھا۔ اسے پھر سے وہی چھوٹی ہرنی ملی۔ وہ اکٹھے کھیلتے اور خوب مزہ کرتے۔ کچھ دن بعد پھر خزاں کا موسم آ گیا۔ درختوں نے بہت ہی خوبصورت منظر بنا دیا، لیکن بدقسمتی سے یہ خوبصورتی زیادہ دن تک قائم نہ رہ سکی۔ ایک دن بامی کو ایک ناگوار سی بو محسوس ہوئی۔ اسی وقت جنگل کا بادشاہ وہاں نکل آیا۔ اس نے بامی سے بھاگنے کو کہا کیونکہ جنگل میں آگ لگ گئی تھی۔ بادشاہ کی بات سنتے ہی سب جانور بھاگنے لگے۔ کچھ دن بعد بادشاہ نے تمام جانوروں کے سامنے بتایا کہ کچھ عرصے میں جنگل دوبارہ ہرا بھرا ہو جائے گا، لیکن تب تک وہ بہت برا ہو چکا ہوگا اور بامی اس کی جگہ نیا بادشاہ ہوگا۔ آگ نے جنگل کی ہر چیز جلا ڈالی تھی، لیکن پھر بہار لوٹ آئی۔ ایک بار پھر سے زمین سبز گھاس اور پھولوں سے بھر گئی۔ اب جنگل میں ایک نیا ہرن کا بچہ پیدا ہوا تھا۔ دراصل وہ بامی کا بچہ تھا۔ بامی نے شادی کر لی۔ بامی اور اس کی دوست ہرنی شادی کر چکے تھے۔ اب بامی خود ایک باپ بن چکا تھا۔ وہ بہت فخر سے کھڑا تھا۔ اس کا بیٹا اپنی ماں کے پاس بیٹھا تھا۔ بامی کو جنگل کا نیا بادشاہ چن لیا گیا۔ اب وہ بہت فخر محسوس کر رہا تھا۔ تمام جانور بھی بہت خوش تھے کیونکہ انہیں ان کا نیا بادشاہ مل گیا تھا۔ یہ بامی کا بیٹا، وہ خرگوش، اور یہ وہی جس نے شادی کی وہ ہرن۔ گائے اگر آپ کو اسٹوری اچھی لگی تو پلیز کو لائک بھی کر دیجیے، میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے۔ تو آج کے اتنا کافی، باقی اگلے سنڈے ملیں گے ایک نئی اسٹوری کے ساتھ۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اور گائز، آپ کو کیا لگتا ہے کہ بامی کی ماں کہاں گئی ہوگی؟ مجھے لگتا ہوگا کہ اس کی بامی کی ممی کی ڈیتھ ہو گئی ہوگی، لیکن اگر آپ کو کچھ لگتا ہے تو آپ پلیز کمنٹ کر کے بتائیں، یا میں جو سوچا ہے وہ صحیح ہے، پھر آپ مجھے کمنٹ کر کے بتائیں۔ آج اتنا کافی ہے۔ اللہ حافظ۔